अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स। हाजिर है एक और मज़ेदार सी स्पाइसी कहानी। तो चलें स्टार्ट करते हैं। हमारा तुम्हारा खुदा बादशाह, खुदा का बनाया रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बादशाह। और एक ज़माने में था एक मुल्क का बादशाह जो बहुत नेक, रहमदिल और इंसाफ पसंद था। उसके दौरे हुकूमत में लोग अमन और चैन के साथ अपनी ज़िंदगियां बसर कर रहे थे। बादशाह का उसूल था कि वो रोज़ दरबार में आम लोगों के मसाइल सुनता था और उसी वक्त उनको हल करने के लिए हुक्म जारी करता था। उसके मुल्क में लोग दूर दराज से सफ़र तय करके बादशाह के पास अपने मसाइल लेकर हाजिर होते और उनका मसला फ़ौरन हल कर दिया जाता। कई दिन से दरबार में लखनऊ शहर के लोग आ रहे थे। किसी का बेटा, किसी का बाप, किसी का भाई लापता था और उनका कुछ पता नहीं चल पा रहा था। बादशाह ने अपनी खुफिया टीम को वहां पता लगाने भेजा कि मालूम हो सके लापता होने वाले अशख़ास अगवा होते हैं या कोई उनको कत्ल कर देता है। लेकिन अगर कत्ल होते तो लाश भी कहीं ना कहीं मिलती। खुदा जाने उनको ज़मीन निकल जाती या आसमान खा जाता। बादशाह इस मसले में बुरी तरह उलझ गया था। अभी भी एक बूढ़ा शख्स अपने जवान बेटे के लापता होने का बता रहा था। बादशाह ने उसको तसल्ली दी कि इंशाअल्लाह जल्द से जल्द तुम्हारे बेटे को ढूंढ लेंगे। कि इतनी देर में महल में दो अशख़ास दाखिल हुए। एक कदरे जवान जो कमज़ोर था, जिसकी उम्र 40-45 की होगी, और दूसरा एक बारिश बुज़ुर्ग जो 75 से 80 की उम्र में थे। बादशाह ने एक नज़र दोनों को देखा और जिस शख्स का मसला था उसको कहा, हम आपके बेटे को ढूंढने में मदद करेंगे। वो शख्स उठा और महल से बाहर निकल गया। बादशाह उन दोनों की तरफ मुतवज्जा हुआ और कहा, आप दोनों मुसाफिर लग रहे हैं। किस शहर से आना हुआ है और आपका मसला क्या है? दोनों ने एक दूसरे को देखा और पहले जवान आदमी बोला, ज़िल्ले इलाही, आपने सही कहा। हम दोनों मद्रास शहर से आए हैं और हमारा कोई मसला नहीं, बल्कि हम आपको इत्तला देने आए हैं। लेकिन इसके लिए मुझे आपको पहले तफसीलात बतानी पड़ेंगी। फिर वो खामोश हो गया। बारिश बुज़ुर्ग गोया हुए, बादशाह सलामत, मैं एक हकीम हूँ और पूरी ज़िंदगी में अल्हम्दुलिल्लाह बेशुमार मरीज़ अपनी जड़ी बूटियों और अल्लाह ताला की मदद से सेहतयाब किए हैं। करीबन 4-5 महीने पहले ये शख्स मेरे पास आया, इस हालत में कि उसके जिस्म का गोश्त बिल्कुल लटक गया था। किसी 100 साल के बूढ़े से ज़्यादा इसके चेहरे पर झुर्रियाँ थीं और शदीद कमज़ोरी थी। उसने मुझसे इलाज की दरख्वास्त की। मैंने इसका तफसीली मुआयना किया और उसको बता दिया कि तुम्हें एक शदीद नौइयत की बीमारी है। अभी उसकी शुरुआत है। कुछ दिनों में अभी तुम्हारा गोश्त जो लटक रहा है वो गलना सड़ना भी शुरू हो जाएगा और तुम मेरे हिसाब से बमुश्किल 6-7 महीने तक जी सकोगे। ये सुनकर ये परेशान हो गया और कहा, आप कोई इलाज वगैरह बताएं। कैसा ही महंगा और मुश्किल इलाज हो, मैं करने के लिए तैयार हूँ। मैंने उसको बताया कि इलाज है तो, लेकिन वो तुम नहीं कर सकते और ना मैं बताऊँगा। बाज़ दफ़ा इंसान चाहते हुए भी कुछ नहीं कर सकता। बेहतर यही है कि तुम अपने जितने दिन की ज़िंदगी है उसको नेक कामों में सर्फ करो। अगर तुम्हारी ज़िंदगी हुई तो अल्लाह खुद ही कोई ना कोई वसीला बना देगा। बादशाह और सारे दरबारी उसकी बात तवज्जो और दिलचस्पी से सुन रहे थे। फिर वो जवान शख्स बोला, हकीम साहब की तरफ से साफ इनकार सुनने के बाद मैंने 1-2 हकीमों, डॉक्टरों को मज़ीद दिखाया, लेकिन उनको मर्ज़ समझ में ही नहीं आया। तो मैंने जान लिया कि मेरी ज़िंदगी बस ख़त्म होने वाली है। मैंने तय किया कि मैं मौत आने तक भरपूर ज़िंदगी गुजारूँगा। अल्लाह ने मुझे बेशुमार दौलत अता कर रखी है। मैंने अपनी बीवी बच्चों को आधे से ज़्यादा दौलत और सारे घर बार दिए। कुछ रकम गरीब रिश्तेदारों को दी। ज़्यादा से ज़्यादा सदका खैरात किया और सोचा कि पूरी ज़िंदगी कभी घूम फिर नहीं सका। अब मरने से पहले जितनी मशहूर जगहें सुनी थीं वहाँ जाऊँगा और मज़ेदार खाने खाऊँगा। हालांकि मुझे अरसा हुआ भूख लगनी बंद हो चुकी थी, बस ज़िंदा रहने को खा रहा था। मैं काफ़ी शहरों में घूमा और एक दिन मैं घूमता हुआ लखनऊ पहुँचा। वहाँ तांगे में घूमते फिरते पूरा दिन निकल गया। सामने मुझे एक होटल नज़र आया जहाँ गर्मा गर्म कबाब बन रहे थे। तांगे वाले ने बताया कि जनाब ये यहाँ के मशहूर कबाब हैं
اور لوگ دور دور سے یہاں آتے ہیں۔ میں تانگے والے کے ساتھ فوراً اتر کے اندر چلا گیا اور ہم دونوں نے کباب پراٹھے منگوا کر کھانے شروع کر دیے۔ کباب واقعی اتنے لذیذ تھے کہ میں نے 2 پلیٹیں کھا لیں، اور کھانا کھاتے ہی مجھے ایسی نیند آئی کہ جو آج تک نہ آئی تھی۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی کیونکہ میری نیند تو بیماری کی وجہ سے اڑ چکی تھی۔ خیر میں نے سمجھا کہ چونکہ آج میں زیادہ گھوما پھرا ہوں، اس کی وجہ سے تھکن ہو گئی۔ میں نے قریبی ہوٹل میں کمرہ کرائے پر لیا اور بے غل و غش سو گیا۔ دوسرے دن صبح میری آنکھ کھلی تو میں نے ٹائم دیکھا، دوپہر کا 1 بج رہا تھا۔ میں حیران ہو گیا کہ اتنی دیر سو گیا۔ زیادہ حیرانی تب ہوئی جب میں نے تاریخ دیکھی۔ میں پورے 2 دن سوتا رہا اور اٹھنے کے بعد مجھے شدید بھوک لگ رہی تھی۔ مجھے لگا کہ میرا گوشت کافی بہتر ہو گیا اور کمزوری بھی دور ہو گئی۔ میں نے اپنے گھر کی راہ لی۔ گھر والے مجھے دیکھ کے حیران ہو گئے۔ میں مکمل صحت یاب ہو گیا تھا اور پھر تو جیسے کمال ہو گیا۔ روز بروز میری طاقت اور تندرستی میں اضافہ ہوتا گیا۔ میں حکیم صاحب کے پاس دوبارہ گیا تو وہ بھی مجھے دیکھ کر حیران رہ گئے۔ پھر حکیم صاحب بولے، میں نے اس سے پوچھا کہ تم نے کس سے علاج کرایا؟ تو اس نے کہا کسی سے بھی نہیں۔ پھر میں نے اس سے پوچھا، تم گھومے پھرے اور مختلف جگہوں کے کھانے کھائے، کسی کھانے کو کھا کر تمہیں کچھ تبدیلی لگی؟ تو اس نے بتایا کہ ہاں، لکھنؤ کے کباب پراٹھے کھا کر مجھے 2 دن تک ایسی گہری نیند آئی کہ کبھی نہیں آئی، اور اس کے بعد سے ہی میں ٹھیک ہو گیا۔ بادشاہ جو اب تک سن رہا تھا کہنے لگا، آپ لوگوں نے کہانی سنائی لیکن اس میں کوئی اطلاع یا خبر نہیں، جیسا کہ شروع میں آپ نے بتایا تھا۔ حکیم صاحب بولے، ذل الہی، اب میں یہی بتا رہا ہوں۔ دراصل اس شخص کا علاج صرف یہی تھا کہ یہ انسانی گوشت کھا لے۔ میں نے اس کو اس لیے نہیں بتایا کہ ہمارا مذہب اس کی اجازت نہیں دیتا، لیکن اس نے لکھنؤ میں جو کباب کھائے وہ میرے مطابق 100% انسانی گوشت سے بنے ہوئے تھے۔ جب یہ فوراً صحت یاب ہو گیا۔ اب آپ اپنے طور سے اس کی معلومات کروائیں کہ ہوٹل میں انسانی گوشت کہاں سے آتا ہے۔ بادشاہ یکدم چونک گیا۔ کئی روز سے لکھنؤ میں جو لوگ غائب ہو رہے تھے، اسے لگا ان سب کے پیچھے اس ہوٹل کا ہی کوئی راز ہے۔ بادشاہ نے اس نوجوان اور بزرگ کو یہ معلومات دینے کے لیے بہت سا انعام و اکرام دیا اور طے کیا کہ بادشاہ خود بھیس بدل کر اس ہوٹل میں جائے گا۔ پلان کے مطابق بادشاہ غریب شخص بن کر اس ہوٹل میں داخل ہو گیا اور اس کی فوج کے جوان سادے لباس میں مسافر بن کر ہوٹل کے آس پاس گھومتے رہے۔ بادشاہ نے کاؤنٹر پہ پہنچ کر 1 پلیٹ کبابوں کا آرڈر دیا۔ کاؤنٹر پہ موجود شخص نے اس کو غور سے دیکھا اور کہا، آپ وہ سب سے کونے والی ٹیبل پر بیٹھ جائیں۔ اس طرف قدرے اندھیرا تھا۔ بادشاہ جب اکیلا بیٹھا تو سامنے ٹیبل پر ایک جوڑا بیٹھا تھا۔ 2-3 لوگ دوسری ٹیبل پر تھے جن کی توجہ اپنی باتوں پر تھی، یعنی رش نہیں تھا۔ پھر جب وہ کپل چلا گیا تو اور سناٹا ہو گیا۔ یکدم بادشاہ کی کرسی کے نیچے کا تختہ سرکا اور بادشاہ ہڑپ سے اندر چلا گیا۔ یہ سب ایک لمحے سے بھی کم عرصے میں ہو گیا اور کوئی آواز بھی نہیں آئی۔ بادشاہ نیچے گرا تو پہلے تو اس کی کمر پہ چوٹ لگی، پھر وہ بڑی مشکل سے اٹھ کر کھڑا ہوا۔ دیکھا نیچے بے شمار لوگ تھے۔ بادشاہ کی فوج نے جو بادشاہ پر نظر رکھے ہوئے تھے اس کو یکدم غائب ہوتے دیکھا تو وہ فوراً حرکت میں آ گئے۔ ہوٹل میں گھس کر سارے سٹاف کو ایک لائن میں کھڑا ہونے کا حکم دیا اور ٹیبل کرسیوں کو الٹ پلٹ کر دیکھنے لگے۔ آخرکار انہیں تختہ نظر آیا اور تختہ توڑ کر انہوں نے بادشاہ اور دیگر لوگوں کو بحفاظت باہر نکال لیا۔ بادشاہ نے اسی وقت ہوٹل کے اسٹاف اور مالک کو بیچ سڑک میں سزائے موت دینے کا حکم دیا اور یوں لوگوں کے غائب ہونے کا معمہ حل ہو گیا۔ تو کیسی لگی کہانی؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی کہانی تک کے لیے اللہ حافظ۔